माशाअल्लाह अभी आप कुरान की तिलावत समाअत फरमा रहे थे और बहुत ही खामोशी के साथ समाअत कर रहे थे जैसा समाअत करना था, इसलिए कि अल्लाह ने ये भी बताया कि कुरान को सुनना कैसे है। अल्लाह ने फरमाया कि वइज़ा क़ुरिअल क़ुरआन फस्तमिऊ लहू वअंसितू, कि जब कुरान की तिलावत की जाए तो खामोशी के साथ दिल लगाकर लौ लगाकर समाअत किया जाए जैसा कि आपने किया। कुछ ज्यादा टकरा रही है आवाज। हजरात, हर इब्तिदा से पहले हर इंतहा के बाद एक बात मैं आप हजरात को और बता दूं कि जब शोराए कराम या जो भी आएंगे नातिया कलाम पढ़े जाएं, जिसके लिए मैं अभी दावत दूंगा, तो आपसे गुजारिश है कि आप अपनी होठ की पंखड़ी को हिलाएं। इसमें कोई पैसे नहीं लगेंगे और पैसे भी आप लगा सकते हैं, दिक्कत नहीं है, नवाज सकते हैं, ऐसी कोई मजबूरी नहीं है और कोई पाबंदी नहीं है। लेकिन होठ की पंखड़ी को हिलाने का फायदा ये है कि जिक्र का सवाब मिलेगा। और जैसा कि हमने पढ़ा है कि प्यारे हबीब सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल में मजलिस में हजरत हस्सान बिन साबित रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नातिया कलाम पेश किया करते थे और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाद और तहसीन से नवाजते थे। तो नात पढ़ना सुन्नत हस्सान है, तो नातिया कलाम पर दाद और तहसीन से सुभान अल्लाह और माशाअल्लाह के अल्फाज से नवाजना वो यकीनन सुन्नत रसूल है कि हर इब्तिदा से पहले हर इंतहा के बाद, हर इब्तिदा से पहले हर इंतहा के बाद मैं आपको जगह भी रहा हूँ और शायर को बुलाने का एक तरीका भी अख्तियार कर रहा हूँ। साथ ही अशार के जरिए से तमाम उलमाए कराम का अकीदा भी मैं आपको बता रहा हूँ कि हर इब्तिदा से पहले हर इंतहा के बाद, हर इब्तिदा से पहले हर इंतहा के बाद ज़ाते नबी बुलंद है ज़ाते खुदा के बाद। हर इब्तिदा से पहले हर इंतहा के बाद ज़ाते नबी बुलंद है ज़ाते खुदा के बाद। और सुन लो कि दुनिया के काबिल है जितने लोग, दुनिया में क्या हुआ, दुनिया में कराम के काबिल है जितने लोग, दुनिया में आप लोग जानते हैं कि हर इब्तिदा से पहले हर इंतहा के बाद ज़ाते नबी बुलंद है ज़ाते खुदा के बाद। और दुनिया में एहतराम के काबिल हैं जितने लोग, दुनिया में एहतराम के काबिल हैं जितने लोग, उन सबको मानता हूँ मगर मुस्तफा के बाद, उन सबको मानता हूँ मगर मुस्तफा के बाद। आइए शायर खुश कलाम और बेहतरीन तरन्नुम के मालिक जनाब शम्स नूर साहब को शेर के साथ दावत दूं कि वो मलक से अफजल है, अंबिया से आला है, वो मलक से अफजल है, अंबिया से आला है, रब के बाद ही सबसे बढ़ के कमने वाला है। और यूं तो भी हलीमा ने, यूं तो भी हलीमा ने आपकी परवरिश की है, सच तो है हलीमा को मुस्तफा ने पाला है, सच तो है हलीमा को मुस्तफा ने पाला है। आइए शायर खुश कलाम तरन्नुम के एक बेताज बादशाह जनाब शम्स नूर साहब को मैं दावत माइक दूं। वो माइक को एक तरह से सेट कर दीजिए, ये बीच में जो सेटिंग गड़बड़ हो रही है उसको सही कर दें। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। हेलो हेलो, थोड़ा सा इको दीजिएगा हल्का, अब बेस थोड़ा कम कर दीजिएगा इसका। हेलो, कलाम की इब्तिदा से पहले हाज़रीन मजलिस और हमारे सदर हज़रत मौलाना
انظر صاحب اور خصوصی مہمان حضرت مولانا خلیل الرحمان صاحب سے اجازت چاہتا ہوں. جی اجازت. بغیر کسی تمہید کے 4 مصرے سے ابتدا کرتا ہوں، سماعت فرمائیں گے. عنایت ہو. ہلو. ابتدا کرنے سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیجئے. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ صلی علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم. کفر سر پٹخ کے چل دیا کہ کفر سر پٹخ کے چل دیا کہ آمنہ کے لالا گئے، آمنہ کے لالا گئے. کفر سر پٹخ کے چل دیا آمنہ کے لال آ گئے، آمنہ کے لال آ گئے. کہ کفر سر پٹخ کے چل دیا کہ کفر سر پٹخ کے چل دیا کہ آمنہ کے لال آ گئے. کہ سب کو رب کا مل گیا پتا کہ آمنہ کے لال آ گئے. کہ سب کو رب کا مل گیا، کہ سب کو رب کا مل گیا پتا کہ آمنہ کے لال آ گئے، آمنہ کے لال آ گئے. اگلا شعر سماعت فرمائیں گے. کہ لات عزا اور حبل سبھی کہ منہ کے بل حرم میں گر پڑے، منہ کے بل حرم میں گر پڑے. خاص کر علماء کی توجہ چاہوں گا میں. بہت خوب، سبحان اللہ. کہ لات عزا اور حبل سبھی منہ کے بل حرم میں گر پڑے، کہ منہ کے بل حرم میں گر پڑے. لات عزا اور حبل سبھی لات عزا اور حبل سبھی منہ کے بل حرم میں گر پڑے. کہ سب نے کلمہ طیبہ پڑھا، کہ سب نے کلمہ طیبہ پڑھا کہ آمنہ کے لال آ گئے، آمنہ کے لال آ گئے، کہ آمنہ کے لال آ گئے. کہ سب کو رب کا مل گیا پتا کہ آمنہ کے لال آ گئے، کہ آمنہ کے لال آ گئے. کہ مرحبا ہزار مرحبا بول اٹھی حلیمہ سعدیہ، کہ بول اٹھی حلیمہ سعدیہ. مرحبا ہزار مرحبا مرحبا
گھر ہمارا جگمگا اٹھا، کہ گھر ہمارا جگمگا اٹھا، کہ آمنہ کے لال آ گئے، آمنہ کے لال آ گئے، کہ سب کو رب کا مل گیا پتہ، آمنہ کے لال آ گئے، آمنہ کے لال آ گئے۔ بہت خوب، کیا بات، حاضرین بہت مجلس، زبردست۔ دو چار اشعار دوسرے نعت پاک کا سماعت فرمائیں، جی ہاں عنایت۔ اجازت ہو۔ اے کہ اے کاش ہو جاتا ایسا مقدر مدینے کے اندر، مدینے کے اندر، کہ اے کاش ہو جاتا ایسا مقدر مدینے کے اندر، مدینے کے اندر، کہ اے کاش ہو جائے ایسا مقدر، کہ اے کاش ہو جائے ایسا مقدر مدینے کے اندر، مدینے کے اندر، کہ ہو جائے میرا بھی چھوٹا سا ایک گھر مدینے کے اندر، مدینے کے اندر، کہ ہو جائے چھوٹا سا میرا بھی ایک گھر مدینے کے اندر، مدینے کے اندر۔ اور یہ اگلا شعر خاص کر ہمارے علماء سے توجہ چاہوں گا، تھوڑا آواز میں ایکو بڑھا دیے ہوئے، آواز کھینچ رہا ہے، ہاں ہلکا۔ یہ اگلا شعر آپ کے حوالے سماعت فرمائیں گے۔ کہ دن رات روزے کا پھیرا لگاتا، کہ دن رات روزے کا پھیرا لگاتا، اور پر نور مینار میں گھر بناتا، کہ جا کے جو رہ جا، کہ بن کے جو رہ جا، تا میں ایک کبوتر مدینے کے اندر، مدینے کے اندر، کہ بن کے جو رہ جا، تا میں ایک کبوتر مدینے کے اندر، مدینے کے اندر، کہ ہو جائے میرا بھی چھوٹا سا ایک گھر مدینے کے اندر، مدینے کے اندر، سبحان اللہ۔ کہ بھارت میں جینا ہوا میرا مشکل، کہ بھارت میں جینا ہوا میرا مشکل، کہ مجھ کو بلاتا ہے ہر دم میرا دل، کہ بھارت میں جینا ہوا میرا مشکل، ہر دم رلاتا ہے مجھ کو میرا دل،
کہ اب تو بلا لے اب تو بلا لو شاہ پیمبر مدینے کے اندر مدینے کے اندر کہ اب تو بلا لو شاہ پیمبر مدینے کے اندر مدینے کے اندر کہ ہو جائے میرا بھی چھوٹا سا ایک گھر مدینے کے اندر مدینے کے اندر. السلام علیکم. ماشاء اللہ. ابھی آپ نعتیہ کلام سماعت فرما رہے تھے اور دھیرے دھیرے اعداد و تحسین سے نواز بھی رہے تھے. حضرات، ابھی آپ نے قبل اس کے جو ہمارے علماء کرام آئے تھے، ہمارے اس گاؤں کے اس محلے کے ننھے ننھے بچوں نے یہ بہت ہی خوبصورت پروگرام پیش کیا، بہت ہی خوبصورت پروگرام پیش کیا، اور ساتھ ہی آج ان کا تجزیہ بھی ہوا، ان کے امتحانات بھی ہوئے. اس امتحان میں ان کو کامیابی بھی ملی، پوزیشن بھی ملی، انشاءاللہ اس کا بھی میں ذکر کروں گا. حضرات تھوڑا آواز دیجیے، آواز کم ہے مائک پہ. آپ کو میں ایک بات بتا دوں کہ یہ جو قوم کے ننھے ننھے نونہال ہیں، یہ چھوٹے چھوٹے بچوں کو جسے آپ چڑیوں کی طرح چہچہاتے ہوئے محسوس کر رہے ہیں، یہ قوم کے مستقبل ہیں، فیوچر ہیں، اور آنے والے وقت میں ہم اور آپ نہیں رہیں گے تو یقیناً یہ قرآن جو آج دینیات کی شکل میں انہوں نے حاصل کیا ہے، اپنے بچوں کو اپنے قرب و جوار تک پہنچائیں گے. ان بچوں کو سنوارا ہے، اور ان بچوں کو یوں سمجھ لیجئے کہ کسی بھی ہیرے کی پہچان کسے ہوتی ہے؟ جوہری کو. اور میں آپ کو ایک بات اور بتا دوں کہ ڈاکٹر ذاکر حسین نے کہا کہ بچوں سے جب تمام دنیا مایوس ہو جاتی ہے، جب بچوں سے تمام دنیا مایوس ہو جاتی ہے تو دو شخص ایسے ہوتے ہیں جس کے دل میں امید کی کرنیں باقی ہوتی ہے. ان میں ایک ماں ہوتی ہے اور دوسرے استاد ہوتے ہیں. ان میں ایک ماں ہوتی ہے، دوسرے استاد ہوتے ہیں. آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ ایک سائنسداں جسے تھامس ایڈیسن کہا جاتا ہے، وہ بچپن میں جب اسکول جاتا ہے پڑھنے کے لیے تو اتنا کم ذہن، اتنا کمزور ذہن کا ہوتا ہے کہ اسکول کے ٹیچر نے اس بچے کو وہاں سے ہٹا دیا اور اس کا یوں سمجھ لیجیے اخراج کر دیا. وہ یہ سوچا کہ اگر اتنا کم ذہن والا بچہ، اتنا کم ذہین بچہ ہمارے اسکول میں رہے گا تو اسکول کا نام ڈبا دے گا، اسکول کے نام کو یہ روشن نہ کر کے بلکہ ڈبو دے گا. تو اس نے اس بچے کو بھیج دیا اور ساتھ میں ایک لیٹر بھی بھیجا کہ یہ بچہ جو ہے اس کو اپنے پاس رکھو، یہ بچہ اسکول کے لائق نہیں ہے. لیکن جیسا کہ میں نے کہا کہ بچوں کی طرف سے جب تمام دنیا مایوس ہو جاتی ہے تو دو شخص ایسے ہوتے ہیں جس کے دل میں امید کی کرنیں باقی ہوتی ہے. ایک ماں ہوتی ہے اور دوسرے استاد ہوتے ہیں. تو ماں جس کے بارے میں کہا کہ اگر بچہ تڑپتا ہے تو ماں کا دم نکلتا ہے، اگر بچہ تڑپتا ہے تو ماں کا دم نکلتا ہے، مگر جب ماں تڑپتی ہے تو پھر زمزم نکلتا ہے، مگر جب ماں تڑپتی ہے تو پھر زمزم نکلتا ہے. ماں نے اپنے بچے سے، تھامس ایڈیسن سے یہ بات چھپا لیا اور ماں نے اپنے بچے کو سینچا اور پروان چڑھایا، یہاں تک کہ جب وہ جوان ہوتا ہے اور ایک بہترین سائنسداں بن کر کے ابھرتا ہے تو اس کے بعد جب وہ اپنے کاغذات کو تلاشتا ہے تو اس میں وہی کاغذ ملتا ہے کہ جب اس اسکول کے ٹیچر نے یا پرنسپل نے لکھ کر کے دیا تھا، جس میں ایک جملہ تھا کہ your mind is like rotten eggs
कि तुम्हारा दिमाग सड़े हुए अंडे की तरह है। इतना कम ज़हन, इतना कमजोर ज़हन था वो लड़का, लेकिन माँ ने इस बात को छुपाया। वो ज़ारो कतार रोता है। आपको पता होना चाहिए कि ये साइंसदां बच्चा वही होता है कि आज जो हमारे सामने रोशनी की शक्ल में ये बल्ब दिख रहा है, इस बल्ब को बनाने का सेहरा उसी थॉमस एडिसन के पास जाता है कि बुलंदियों का बड़े से बड़ा निशान छुआ। मुनव्वर राना ने कहा कि बुलंदियों का बड़े से बड़ा निशान छुआ, उठाया गोद में माँ ने तब आसमान छुआ। मैं आपको बता दूं कि हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम, मूसा तो कलीमुल्लाह है ना, मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से पूछा, अल्लाह जन्नत में मेरा साथी कौन होगा? अल्लाह ने कहा कि अच्छा ठीक है, बता देता हूँ, जाओ फलाना कसाई कस्साब जो गोश्त बनाता है, गोश्त काटता है। हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दिल में ये बात आई कि आखिर मैं एक वक्त का पैगंबर हूँ और इस पैगंबर के साथ साथी जन्नत में एक कसाई होगा, उसे देखना चाहिए। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम उस कसाई के पास जाते हैं और उस कसाई से बताया नहीं कि मैं पैगंबर और मैं ही मूसा हूँ। कसाई से इजाजत तलब की और चाहा कि इसके घर जाया जाए। घर जाते हैं हजरत मूसा अलैहिस्सलाम उस कसाई के, जब जाकर के देखा तो उसका अमल क्या था? एक बूढ़ी सी माँ जो रूई के गोले की तरह बिस्तर पर बैठी हुई थी, जो कुछ बोल भी सही तौर पर नहीं पाती थी, उस माँ को वो कसाई जब जाता है प्यार से हाथ धुलाता है, प्यार से मुंह धुलाता है और उसके बाद फिर उसको वो जो गोश्त का टुकड़ा लेकर आता है, रोटी पकाकर अपने हाथों से वो कसाई अपनी माँ को खिलाता है। उसके बाद माँ बड़बड़ाती है, माँ तो माँ ही होती है, माँ बड़बड़ाती है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने पूछा कि तुम्हारी माँ ने क्या कहा? फरमाया ये मेरी माँ पौली सी माँ है, ये कहती है कि जा तुझे अल्लाह जन्नत में मूसा का साथी बनाए। आज मूसा अलैहिस्सलाम ये समझ रहे हैं कि इस माँ की दुआ की वजह से आज इस शख्स को मुझ जैसे पैगंबर का साथी बनाया कि तुझे खुदा ने बनाया है बेमिसाली माँ, तुझे खुदा ने बनाया है बेमिसाली माँ, तेरी दुआ के पैगंबर भी है सवाली माँ। मुझे सुला दिया मखमल के नर्म बिस्तर पर, मुझे सुला दिया मखमल के नर्म बिस्तर पर। वो देखो टाट पे सोई है भोली भाली माँ, वो देखो टाट पे सोई है भोली भाली माँ। उवैस करनी का वाक़या आपने सुना होगा। ये उलमाए किराम यहाँ पे मौजूद हैं। सहाबियत का दर्जा उनको नहीं मिल सका। क्यों नहीं मिल सका? इसलिए कि पूरी सी माँ की खिदमत करता था। वो ये सोचा कि मैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अगर जाऊं तो मेरी माँ कहीं भूखी न मर जाए, बिस्तर पर कहीं बीमार न पड़े मर जाए। उस माँ की वजह से सहाबियत का दर्जा तो नहीं मिला। प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत उवैस करनी को के बारे में फरमाया। किसको फरमाया? अमीरुल मुमिनीन को फरमाया, खलीफतुल मुस्लिमीन को फरमाया, हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को फरमाया, हजरत अली मुर्तज़ा दामाद रसूल को फरमाया। कहा कि देखो जब उवैस करनी तुम्हारे सामने आए, जब तुम उनसे मिलो तो तुम अपने हक में उनसे दुआ करवाना। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये जुमला कहना था। बातें तो बीच में बहुत सी तफसील हैं। इत्तेफाक से उवैस करनी की मुलाकात होती है। ये लोग उनके पास जाते हैं। जब पता चला कि वो हज को आए हैं, वहां जाकर के उनसे कहा कि तुम ही उवैस करनी हो? कहा कि हाँ। कहा मैं उमर फारूक और ये दामाद रसूल हजरत अली मुर्तज़ा हैं। हजरत उवैस करनी को उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खलीफतुल मुस्लिमीन है, अमीरुल मुमिनीन है, जो 14,000 या 14 लाख मुरब्बा मील की हुकूमत जिनके जिम्मा है, जिनके सुपुर्द हैं, जिनके रास्ते से शैतान की भी हिम्मत नहीं होती थी कि उनके रास्ते से वो गुजर जाए, वो खलीफतुल मुस्लिमीन, वो अमीरुल मुमिनीन उवैस करनी को कह रहे हैं कि तुम हमारे हक में दुआ करो। उवैस करनी की आंखें ज़ारो कतार रोने लगती हैं और कहती है कि कहते हैं कि मैं आपके लिए दुआ करूं। कहा हाँ, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म यही मिला है। ये मर्तबा हजरत उवैस करनी को महज इसलिए मिला इसलिए कि उसने अपनी माँ की सेवा की थी और माँ की खिदमत की थी। मैंने आपको बताया कि माँ और उस्ताद दो शख्स ऐसे होते हैं जिसके दिल में उम्मीद की किरणें बाकी होती है। आज उस्ताद की शक्ल में, दीनियात के असातिज़ा की शक्ल में हमारे दरमियान जनाब नौशाद साहब हैं और दीगर हमारे असातिज़ा कराम हैं और आपके इस माँ की उम्मीदों की शक्ल में उन बच्चों की माएँ घरों में बैठी हैं, हमारी माएँ और बहनें हैं जिनके दिल में उम्मीदों की किरणें थी। बहुत से ऐसे लोग कहते हैं कि फलाना बच्चा अगर पढ़ लेगा तो तरक्की में बाल हो जाए, जम जाएगा, लेकिन आज माँ की दुआओं की बरकत और असातिज़ा की मेहनत की वजह से आज ये बच्चे इस लायक बने हैं कि आज
آپ کے اس اسٹیج پر، اس مائک پر، اس جگہ میں آ کر کے ہزاروں لوگوں کے درمیان بھی وہ اپنی بات کو رکھنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، جنہوں نے مکالمہ پیش کیا، تقاریر پیش کی، قرآن کو پڑھ کر کے آپ کے درمیان پیش کیا، احادیث کے ترجمے سنائے، اور دیگر سونے سے لے کر کے کھانے تک اور کھانے سے لے کر کے سونے تک، پیشاب پاخانہ تمام چیزوں کی دعائیں آپ کے درمیان ان بچوں نے پیش کیا۔ یہ ان کے ماں کی دعائیں تھی، باپ کی شفقت تھی، اور ان کے اساتذہ کرام کی محنت تھی۔ آئیے باتیں تو انشاءاللہ ہوتی رہیں گی اور میں کرتا رہوں گا، لیکن اسی درمیان آج جو اس میں اول پوزیشن لانے والا جو بچہ ہے، عائشہ پروین بنت محمد جاوید صاحب۔ قبل اس کے کہ میں بچے کا نام بولوں، ہمارے حضرت مفتی صاحب، مفتی انظر صاحب سے مجھے گزارش ہے، مؤدبانہ التماس ہے کہ وہ آئیں، اور حضرت مولانا خلیل الرحمان صاحب، یہ دونوں حضرات تشریف لائیں۔ اب مجھے پتا چلا، میں جب آیا تھا یہاں پر تو میں نے پوچھا قاری نوشاد صاحب سے کہ بھائی علماء کرام کو جب آپ تقریر کروائیں گے تو سو کر کروائیں گے یا بیٹھا کر کروائیں گے؟ تو میں نے دیکھا ایک لمبا سا صوفہ یہاں پر تان دیا گیا ہے، تو اب پتا چلا کہ یہ دو صاحبین کو ہے اس جلوہ افروز ہونا ہمارے